Very pleased to meet you. The pleasure's all mine, sir. Mr. Mohammad Ali, 3 months के लिए 3rd रेजिडेंसी मजिस्ट्रेट की टेम्पररी पोस्ट वैकेंट है. Would you like to accept? ठीक है, sir. I'd be deeply honored to accept your offer. Excellent. Thank you. जनाबे वाला, गंगा ने खुदकुशी करने की कोशिश की, लेकिन इस नौजवान शेख यासीन मुहिउद्दीन ने इसे बचा लिया. तुम क्या कहना चाहती हो? महाराज, मेरे पति ने मेरी एक मामूली सी गलती पर मुझ पर बहुत गुस्सा किया, बहुत चिल्लाया. मेरी समझ में कुछ नहीं आया, इसलिए मैंने आत्महत्या करने की कोशिश की. क्या तुम अपनी गलती पर शर्मिंदा हो? जी महाराज, मैं वचन देती हूँ कि ऐसी हरकत दोबारा नहीं करूंगी. ये अदालत तुम्हें 1 रुपए जुर्माने की सजा सुनाती है. जनाबे वाला, शेख यासीन मुहिउद्दीन ने अपनी जान को खतरे में डालकर गंगा की जान बचाई है. Yes, he should be deserving of a reward. इसे 10 रुपए इनाम दिया जाता है. थैंक यू सर. The court is adjourned. जितने शैम्पू उतने दावे. क्या कोई शैम्पू वाकई खुश्की दूर करे? 3 माह गुजरे तो भाई की अच्छी कारकर्दगी की वजह से सर चार्ल्स ने उनके टर्म में मजीद 3 माह का इजाफा कर दिया. और जब 3 माह की दूसरी मुद्दत भी गुजरी तो सर चार्ल्स भाई की कारकर्दगी से बहुत मुतमईन और खुश थे. वंडरफुल जॉब. ये तो एक टेम्पररी पोस्ट थी. मैं तुमको परमानेंट पोस्ट ऑफर करता हूँ. 1500 रुपीज पर मंथ सैलरी होगी. Well, I'm indeed honored by your offer, sir. लेकिन 1500 रुपए अब मैं रोज कमाना चाहता हूँ. 1500 रुपीज डेली. गुड लक. गुड लक यंग मैन. गुड लक. भाई ने इब्तिदा में पारसियों के मुकदमे बहैसियत मजिस्ट्रेट भी निपटाए और बहैसियत वकील भी कामयाबी से लड़े. लिहाजा उनके मरासिम कई पारसी खानदानों से भी हो गए, जिनमें सर फिरोज शाह मेहता और सर डिनशॉ पेटेट वगैरह शामिल थे. उनसे इतने करीबी ताल्लुकात हो गए कि भाई अक्सर उनके साथ उनके घर ही नहीं क्लब भी जाया करते. हेलो मिस्टर डिनशॉ. हेलो मिस्टर मेहता. हेलो मिस्टर डिनशॉ. हाउ आर यू? Very well. भाई, आप मिस्टर डिनशॉ पेटेट को तो जानते हैं. Yes, Mr. Firoz Shah Mehta. I have had the pleasure. भाई, आजकल हर तरफ आपकी मजिस्ट्रेटी की तारीफें हो रही हैं. मैंने ऐसा काबिल तारीफ कारनामा तो नहीं किया. हाँ, इंसाफ जरूर किया है. आप इसे क्या मामूली बात समझते हैं? But naturally, मैजिस्ट्रेट का काम ही इंसाफ करना है. Mr. Jinnah, is it a fact that Sir Oliphant offered you a job of 1500 rupees per month? मगर आपने ठुकरा दी? That's correct. एक तो नौकरी मेरे टेम्परामेंट के खिलाफ है. Secondly, अब मैं रोज 1500 रुपए कमाना चाहता हूँ. Very good. मैंने सुना है you are already on your way. भाई की प्रैक्टिस चल निकली तो वालिद साहब बहुत खुश हुए, मगर वो अब बीमार रहने लगे थे. भाई उनका पूरी तवज्जो से इलाज कराते थे, मगर वालिद साहब की सेहत गिरती ही चली गई. बेटा मोहम्मद अली, तबीयत अब मेरी कुछ ठीक नहीं रहती. आप फिक्र ना करें, ये बहुत काबिल डॉक्टर है. वो तो ठीक है बेटा, लेकिन मैं ये चाहता हूँ बेटा कि रहमत और मरियम की अब शादी हो जाए. जैसा आप चाहेंगे वैसा ही होगा. मुझे यकीन है बेटा, मुझे. वालिद साहब की ख्वाहिश पर भाई ने रहमत बी की शादी कलकत्ते के एक ताजिर कासिम जमाल से और मरियम बी की शादी बम्बई के ताजिर आबदीन पीर भाई से कर दी. दोनों शादियों के कुछ दिनों बाद वालिद साहब का इंतकाल हो गया. वालिद साहब के इंतकाल के बाद भाई ने मुझे बांद्रा कॉन्वेंट में दाखिल करा दिया और बोर्डिंग में रिहाइश का इंतज़ाम कर दिया. और भाई अहमद अली को अंजुमन इस्लाम स्कूल में दाखिल करा के उनका भी बोर्डिंग में रिहाइश का इंतज़ाम कर दिया ताकि तालीम बेहतर हो सके
اور خود مزید محنت سے پریکٹس شروع کر دی۔ مسٹر کنندن داس، آپ حکومت کے وکیل ہیں and you are misleading the witness in presence of me, the defense counsel. Remember, جب تک دنیا ہے ملزموں کے وکیل بھی موجود رہیں گے۔ مسٹر جنا، آپ کو کم از کم ان سفید بالوں کا تو کچھ احترام کرنا چاہیے۔ I'm sorry، مگر میں اس وقت تک سفید بالوں کی رسپیکٹ نہیں کرتا جب تک ان کے پیچھے وزڈم نہ ہو۔ مسٹر جنا، I better warn you، مجھے ایڈریس کرتے ہوئے یہ بات یاد رکھیں کہ آپ کسی تھرڈ کلاس مجسٹریٹ سے بات نہیں کر رہے۔ My lord، with your permission، میں بھی آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ آپ بھی کسی تھرڈ کلاس لائر سے بات نہیں کر رہے۔ اسی زمانے میں بھائی نے ایک اچھوت ہندو واسنت کو ملازم رکھا۔ وہ بہت دیانتدار، محنتی اور ذہین تھا۔ بھائی نے اس کی ایسی تربیت کی کہ پڑھا لکھا نہ ہونے کے باوجود وہ نہ صرف قانون کی مختلف کتابوں کو اچھی طرح پہچانتا تھا بلکہ مختلف مقدمات کی فائلیں بھی تلاش کر کے بھائی کے طلب کرنے پر لے آتا تھا۔ بھائی کو اس سے بہت محبت تھی اور وہ اس کی رائے کا بہت احترام بھی کرتے تھے۔ وسنت جی صاحب۔ ان کو پہچانتے ہو؟ جی ہاں صاحب۔ ان کی فائل لے آؤ۔ نہیں صاحب، یہ کام کا نہیں صاحب، کھانے کا سمے ہے۔ مجھے معلوم ہے، لیکن ان کی فائل لے آؤ۔ جی اچھا صاحب۔ کیسا ملازم ہے؟ آپ جیسے بیرسٹر کو مشورے دیتا ہے۔ بیٹھیے جی۔ یہ لیں صاحب۔ وہ صاحب، کھانا سمے پہ نہ کھاؤ تو بھوک ختم ہو جاتی ہے۔ ٹھیک ہے، کھانا لگا دو۔ جی اچھا صاحب۔ کمال ہے، پڑھے لکھے ہیں نہیں پھر مشورہ دے گا۔ اور میں نے سن لیا، اس لیے اس نے دونوں باتیں سچ کہی تھی۔ One must always listen to the truth, whosoever speaks it۔ رہی اس کی پڑھے لکھے نہ ہونے کی بات، تو دیکھیے یہ آپ ہی کی تو فائل ہے نا۔ جی ہاں جی ہاں۔ بس تو وہی آدمی بالکل ٹھیک ہے جو سچا ہو اور صحیح کام کرے، چاہے وہ سرونٹ ہو یا لائر۔ بھائی مجھے بہت عزیز تھے اور وہ بھی بچپن سے مجھے بہت چاہتے تھے۔ وہ وکالت کے پیشے میں اتنے سنجیدہ تھے اور ہر کیس پر اتنی لگن سے محنت کرتے تھے کہ زیادہ تر ان کا پسندیدہ کھانا کتابیں، فائلیں اور نوٹس تھے، مگر مجھ سے وہ دنیا کے ہر موضوع پر ہلکی پھلکی باتیں بھی کیا کرتے۔ انہیں شیکسپیئر بہت پسند تھا۔ وہ فرصت کے اوقات میں شیکسپیئر بڑے شوق سے پڑھا کرتے اور اکثر مجھے بھی سناتے۔ لو میں تمہیں شیکسپیئر کا ایک سین سناتا ہوں۔ بھائی آپ ہمیشہ شیکسپیئر کیوں سناتے ہیں؟ اس لیے کہ شیکسپیئر مجھے سب سے زیادہ پسند ہے۔ سنو کیا خوبصورت سین ہے۔ Othello. I had been happy if the general camp, pioneers and all, had tasted her sweet body, so I had known nothing. Oh, now forever, farewell the tranquil mind, farewell content, farewell the plumed troops and the big wars that makes ambition virtue. Oh, farewell, farewell the neighing steed and the shrill trump, the spirit-stirring drum, the ear-piercing fife, the royal banner and all quality, pride, pomp, and circumstance of glorious war. And oh, you mortal engines, whose rude throats the immortal Jove's dread clamors counterfeit, farewell, Othello's occupation's gone. Very good, bhai. That was very well read. Thank you. ویل مسٹر جنا، آپ کی پرفارمنس مجسٹریٹ کے طور پہ بھی بہت اچھی ہے اور لائر کی حیثیت سے بھی آپ کی بڑی شہرت ہے۔ تھینک یو سر جیمس۔ میں آپ کو بمبے کارپوریشن کے لیگل ایڈوائزر کی پوسٹ آفر کرتا ہوں۔ بمبے کارپوریشن کا لیگل ایڈوائزر؟ I'd be honored. ویل مسٹر جنا، مجھے آپ کا فیوچر بہت برائٹ نظر آتا ہے۔
carry on your practice. Well, thank you, Sir James. I sincerely hope to live up to your expectations. That's good. Please.